किसी गांव के करीब एक बूढ़ी चुड़ैल रोजी अपनी बेटी पूनम के साथ रहती थी। गांव के लोग इस बात से कतई बेखबर थे कि रोजी एक चुड़ैल है। रोजी चुड़ैल रोज जंगल में जाती और कुछ जंगली जानवरों को खाने के लिए ले आती। एक दिन उसका मन कुछ अलग चीज खाने को करने लगा। बहुत वक्त हो गया किसी जवान का गोश्त नहीं खाया, क्यों ना आज किसी बच्चे का गोश्त खाया जाए। रोजी चुड़ैल खाने की तलाश में गांव को निकल पड़ी। शाम का टाइम होने वाला था, लेकिन गांव में अभी तक चहल पहल और रौनक थी, इसलिए उसको शिकार नहीं मिला। रोजी चुड़ैल उदास होकर बोली, आज तो कोई शिकार ही नहीं मिला। अब मैं और मेरी बेटी पूनम क्या खाएंगे? ये कहते ही रोजी चुड़ैल घर को लौटने लगी कि अचानक उसकी नजर एक बच्चे पर पड़ी। रोजी ने फौरन झपट कर उस बच्चे को एक थैले में बंद कर लिया और गायब हो गई। घर पहुंचकर रोजी अपनी बेटी पूनम से कहने लगी, अरे बेटी, सब काम छोड़ो और ये देखो, आज मैं बहुत जबरदस्त चीज लाई हूँ। तुम इसे पकाओ, फिर हम दोनों मिलकर खाएंगे। अरे वाह माँ, आज तो वाकई कमाल हो गया। ये तो बहुत ही लजीज बनेगा। इसे खाने में तो बहुत मजा आएगा। हाँ बेटी, अब हम रोजाना ऐसा ही जबरदस्त और मजेदार खाना खाएंगे। अब मैं हर शाम गांव से ऐसे ही प्यारे प्यारे बच्चे लाया करूंगी। वाह हा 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 हा। रोजी चुड़ैल रोज शाम को गांव में जाती और एक बच्चा उठा लाती। गांव से आहिस्ता आहिस्ता बच्चे गायब होने लगे तो गांव के सभी लोगों को बहुत तशवीश हुई। सब लोग शाम होने से पहले बच्चों को वापस घरों में ले जाते। बहुत दिन बीत गए और रोजी को खाने को कोई बच्चा नहीं मिला था। लगता है गांव के सभी लोग मोहतात हो गए हैं। इतने दिन गुजर गए हैं और मुझे एक भी बच्चा खाने को नहीं मिला। अब तो मुझे जंगली जानवरों को ही खा के अपनी भूख मिटानी होगी। रोजी जंगल की तरफ चल दी कि अचानक रास्ते में उसकी नजर एक बच्चे बबलू पर पड़ी जो आम के दरख्त पर बैठा हुआ था। अरे वाह, कितना मोटा और तंदुरुस्त बच्चा है। आज तो यही मेरा खाना बनेगा। कितना मजा आएगा। रोजी चुड़ैल दरख्त के पास पहुंचकर बहुत प्यार से बोलने लगी, बेटा, ये आम तो बहुत मीठे और मजेदार लग रहे हैं। क्या तुम मुझे कुछ आम खाने के लिए दोगे? मैंने बहुत दिनों से कुछ नहीं खाया। बच्चा बहुत शरारती मालूम होता था। वो रोजी से कहने लगा, हाँ, क्यों नहीं, मैं आपको थोड़े नहीं बल्कि बहुत सारे आम लेके जाने दूंगा। क्या वाकई बेटा? तो आओ और नीचे आकर मुझे थोड़े से आम दे दो। नहीं नहीं, आपको आम चाहिए तो आप दरख्त पर चढ़ जाएं और जितना दिल चाहे उतने आम खा लें। अरे बेटा, देखो मैं कितनी बूढ़ी हो गई हूँ। मैं दरख्त पर कैसे चढ़ सकती हूँ? तो ठीक है, फिर आप भूखी ही घर चली जाएं। मैं तो आपको कोई आम नहीं दूंगा। ये बच्चा तो बड़ा शरारती है। इसे पकड़ना बहुत ही मुश्किल काम है। मैं क्या करूं अब? रोजी के जहन में एक तरकीब आती है। वो पेड़ के नीचे बैठकर जोर जोर से रोने लग जाती है। मेरे बदन में अब तो थोड़ी सी भी ताकत बाकी नहीं रही। लगता है मैं भूखी ही मर जाऊंगी। रोजी को रोते देखकर बबलू को उस पर तरस आ गया
اور وہ اس بڑھیا سے کہنے لگا، اچھا اچھا، روتی کیوں ہو؟ میں ابھی کچھ آم توڑ کر نیچے پھینکتا ہوں، تم اٹھا کر کھا لینا۔ ارے نہیں بیٹا، اس طرح تو آم گندے ہو جائیں گے۔ تم یوں کرو کہ کچھ آم توڑ کر اپنے ساتھ نیچے لے آؤ، پھر ہم دونوں مل کر انہیں کھائیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے اماں، میں ابھی آم توڑ کر نیچے آتا ہوں۔ ببلو جوں ہی نیچے آیا، چڑیل اس کو جلدی سے تھیلے میں ڈال کر چلتی بنی۔ گاؤں کا ایک لکڑہارا راجو یہ سب دیکھ لیتا ہے اور کہتا ہے، اچھا تو یہ بات ہے، گاؤں کے بچوں کو یہ اٹھا کر لے جاتی ہے، آج تو میں اس کا پیچھا کروں گا۔ کچھ ہی دور جانے پر روزی چڑیل کو پیاس لگی اور اس نے کہا، کیوں نہ اس تھیلے کو جھاڑیوں میں چھپا کر میں پانی پی لوں۔ پھر وہ تھیلے کو جھاڑیوں میں رکھ کر پانی پینے چلی گئی۔ راجو نے جھٹ سے جا کر تھیلا کھول کر بچے کو باہر نکالا۔ راجو نے تھیلے میں کچھ پتھر، گھاس پھوس اور لکڑیاں ڈال کر واپس اسی جگہ رکھ دیا اور بچے کو ساتھ لے کر گاؤں آن پہنچا۔ گاؤں آ کر راجو نے سب کو روزی چڑیل کی حقیقت بتا دی۔ ارے لوگوں، وہ بڑھیا روزی ہی ہمارے گاؤں سے بچوں کو اٹھا کر لے جاتی تھی، ببلو کو بھی اسی نے اٹھا لیا تھا۔ گاؤں کے سب لوگوں کو روزی پہ شدید غصہ آیا۔ ادھر روزی گھر پہنچ کر پونم سے کہنے لگی، یہ لو پونم بیٹی، آج تو میں بہت تھک گئی ہوں۔ ارے ماں، کیا ہمیں پھر سے جنگلی جانوروں کا ہی گوشت کھانا پڑے گا؟ ارے بیٹی، تم تھیلا کھول کر تو دیکھو، تم نے اس سے مزیدار کھانا پہلے کبھی بھی نہیں کھایا ہوگا۔ پونم نے تھیلا کھول کر دیکھا تو کہنے لگی، ارے ماں، کیا اب ہم لکڑیاں اور پتھر بھی کھائیں گے؟ یہ تم کیا کہہ رہی ہو بیٹی؟ اس میں تو میں نے ایک بہت موٹا اور تندرست بچہ بند کیا تھا، پھر یہ جھاڑیاں اور پتھر کہاں سے آ گئے؟ کہیں وہ بچہ نکل کر بھاگ تو نہیں گیا؟ مجھے بھی یہی لگتا ہے۔ جس وقت میں پانی پینے گئی تھی، ٹھیک اسی وقت وہ بچہ وہاں سے بھاگ گیا ہوگا۔ میں اسے ابھی ڈھونڈ کر لاتی ہوں۔ ادھر گاؤں کے لوگ روزی چڑیل کا انتظار کر رہے تھے۔ روزی جیسے ہی گاؤں میں داخل ہوتی ہے، اسے وہی بچہ دکھائی دیتا ہے۔ اچھا، تو یہ یہاں گھوم رہا ہے، اب یہ مجھ سے بچ کر دکھائے، آج تو میں اسے مار ہی ڈالوں گی۔ روزی بچے کی جانب بڑھی۔ جیسے ہی وہ بچے کے قریب پہنچی، وہ اس جال میں پھنس گئی جو گاؤں کے لوگوں نے اسے پکڑنے کے لیے لگایا تھا۔ ارے یہ کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ کھولو مجھے۔ تمہیں بچے کھانے کا بہت شوق ہے نا، آج ہم تمہیں پکا کر کھائیں گے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے کوئی بچہ نہیں کھایا۔ جھوٹ مت بولو، میں نے تمہیں خود دیکھا ہے، تم بچے کھانے والی چڑیل ہو، اب ہم تمہیں جلا کر راکھ کر دیں گے۔ گاؤں کے لوگ اس چڑیل کو آگ لگا دیتے ہیں۔ جلتے ہوئے روزی چڑیل چلاتی ہے، تم نے مجھے جلا تو دیا، مگر شاید تم یہ نہیں جانتے کہ چڑیل کو جلا کر نہیں مارا جا سکتا۔ ہا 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 ہا۔ میری بیٹی پونم کو آنے دو، وہ تم میں سے کسی کو نہیں چھوڑے گی، تم سب مرو گے۔ واہ ہا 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 ہا۔ اچھا، تو تمہاری ایک بیٹی بھی ہے، پھر تو وہ تمہیں ڈھونڈنے ضرور آئے گی۔ کافی وقت گزر جانے کے بعد بھی جب روزی گھر نہیں پہنچتی تو پونم فکر مند ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے گاؤں میں نکل آتی ہے۔
जैसे ही वो अपनी माँ के पास पहुंचती है, गांव के लोग उसे भी पकड़ लेते हैं और दरख्त के साथ बांध देते हैं। गांव वाले अब उन चुड़ैलों को मारने का तरीका सोचने लगते हैं। सब परेशान होते हैं कि अचानक एक बुजुर्ग बाबा जी उधर आन पहुंचते हैं और कहते हैं, क्या हुआ मेरे बच्चों, तुम सब इतने परेशान क्यों हो? राजू बाबा जी को तमाम बात बताता है। तब बाबा जी एक मटके में से मिट्टी निकाल कर देते हुए कहते हैं, ये मिट्टी उन दोनों पर फेंक दो और साथ साथ कुरानी आयात का विर्द और अल्लाह का जिक्र करते रहो। ये दोनों जलकर भस्म हो जाएंगी। सभी गांव वाले जिक्र शुरू कर देते हैं और बाबा जी की दी हुई मिट्टी जैसे ही उन दोनों पर फेंकते हैं, देखते ही देखते वो दोनों जलकर भस्म हो जाती हैं और गांव वालों की जान उन बच्चे खाने वाली चुड़ैलों के शर से हमेशा के लिए छूट जाती है और गांव वाले फिर से हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगते हैं। देखा बच्चों, इससे हमें ये सबक मिलता है कि हमें शाम होने से पहले पहले घर लौट जाना चाहिए और किसी अनजाने के साथ हरगिज नहीं जाना चाहिए और हमेशा अपने वालिदैन का कहा मानना चाहिए।